रसूल का प्याला पीकर आता है। आधे घंटे की तरबियत है, मंजर देखो। पौने घंटे की तरबियत है, मंजर देखो। 1 घंटे की तरबियत है, मंजर देखो। इसीलिए मैंने कहा इनको अच्छा बनाने के लिए करना क्या है? अच्छे स्कूल में दाखिल करना, या इनको अच्छा बनाने के लिए अच्छे मदरसे में दाखिल करना, इनको बेहतरीन और लाइक और फाइल बनाने के लिए बेहतरीन मकतब में दाखिल करना, मौलाना के मकतब में दाखिल करना या मौलाना के मकतब में दाखिल करना। बात सही है, अच्छे मकतब में अच्छे मौलाना के पास दाखिल करना जरूरी है, लेकिन ये सेकेंडरी है, सेकेंडरी। इनको अगर अच्छा बनाना है, इनका मुस्तकबिल अच्छा बनाना है, इनका फ्यूचर अच्छा बनाना है, इनको अल्लाह का सच्चा बंदा बनाना है, इनको नबी का सच्चा आशिक बनाना है, एक पक्का मुसलमान बनाना है, अखलाक से आरास्ता करना है, तमीज से आरास्ता करना है, अदब से आरास्ता करना है, हया से आरास्ता करना है, शर्म से आरास्ता करना है, तो कान खोलकर सुनो, बड़ो सबसे पहले हमको अच्छा बनना। हमें अच्छे नहीं तो हमारे बच्चे अच्छा बनना ये मुश्किल की बात है। हमें अच्छे का तो हमारे बच्चे अच्छे बनना ये आसान बात है। हमारा ईमान अच्छा ऑटोमेटिक मुंतकिल होता है ईमान इनके अंदर। हमारे अंदर नमाज, इनके अंदर नमाज दाखिल हो जाती है। हमारे अंदर हया, इनके अंदर हया दाखिल हो जाती है। हमारे अंदर शर्म, इनके अंदर शर्म दाखिल हो जाती है। हमारे अंदर सदाकत, इनके अंदर सदाकत दाखिल हो जाती है। क्योंकि तमाम फुक़हा व मुहद्दिसीन का, तमाम औलिया का इस बात पर इत्तफ़ाक़ है, माँ बाप की जिंदगी के असरात, माँ बाप की जिंदगी के असरात खून और दूध की शक्ल में बच्चों के अंदर दाखिल हो जाते हैं। ये जमाना ये बात समझ में नहीं आती थी, अब तो समझ में आना ही है। एक जमाना ये बात समझ में नहीं आती थी, अब समझ में आ जाना है। क्योंकि जब भी कोई बीमार डॉक्टर के पास जाता है, जब भी कोई बीमार डॉक्टर के पास जाता है, और से सुनना, डॉक्टर टेस्ट करता है, अल्लाह न करे किसी को शुगर हो, डॉक्टर को पहले मालूम होता है, तो डॉक्टर पूछता क्या, तुम्हारे अम्मी अब्बा को शुगर थे? पूछता नहीं पूछता। जब मरीज बोलता है जी हमारे अब्बा को शुगर, तो डॉक्टर मरीज को बोलता है बाप को शुगर तो बेटे को शुगर, माँ को शुगर तो बेटे को शुगर, बेटी को शुगर, माँ बाप को बीपी तो बच्चों को। जब तबीयत बच्चों में मुंतकिल हो सकती है, आदत अखलाक कैसे मुंतकिल नहीं? हमें चाहते हैं हमारे बच्चे अच्छे होना, हमें चाहते हैं कि हमारे बच्चे लायक बनना, फायक बनना। तो नौजवानों, साहिबे औलाद जितने बैठे हैं, हर एक से मैं गुजारिश करना चाहता हूं कि हमको पहले अच्छा बनाना सीखा। एक वाकया सुनो, बात खत्म कर दो। महमूद का नाम सुने हैं? महमूद गजनवी का नाम सुने? अरे सुने का तो सुने, बोलो नहीं सुने, नहीं सुने। वो एक शेर आता है नहीं, इत्तेहाद और इत्तेफाक के बारे में, न कोई बंदा रहा न कोई बंदा नवाज, एक ही सत में खड़े हो गए महमूद और अयाज बोलकर। ये शेर तो सुने थे, ये महमूद और अयाज जो ही नहीं, उनमें से ये महमूद बादशाह थे। वो क्या थे? बादशाह थे, आदिल मुंसिफ। सिर्फ बादशाह नहीं थे, अल्लाह के वली भी थे। क्या थे? अल्लाह के वली भी थे, मुत्तकी थे, परहेजगार थे। वो जमाने में 2 in 1 थे। इनके पास हुकूमत होती थी, उनके पास इबादत भी होती थी। ये जमाने में एक जमा तलक, वो जमा तलक। बोला तो मैं मुझको जादू की नहीं जादू की। कोर्स अतवी काउंसलर तहज्जुद पढ़ते हुए देखे आप? देखे हैं तो बोलो मैं मुलाकात करना चाहता हूँ।
دعا لینا چاہتا ہوں. لیکن اس زمانے کے بادشاہان ایسے گزرے ہیں، خود ٹیپو سلطان کی سیرت اٹھا کر دیکھو، پوری زندگی میں ایک تہجد بھی نہیں چھوٹی، ایک تہجد نہیں چھوٹی، ایک تہجد نہیں چھوٹی. محمود ویسے بھی بادشاہ تھے، بادشاہ بھی تھے، اللہ کے ولی بھی تھے. ایک مرتبہ دربار میں بیٹھے تھے، بیٹھے بیٹھے توجہ سے سننا کیسے ماں باپ کا اثر بچوں پر آتا ہے. سنو، بیٹھے بیٹھے اچانک ان کو خواہش پیدا ہوئی، اعلان کرے مجھے خضر علیہ السلام سے ملنے کی خواہش ہے، کون مجھے خضر علیہ السلام سے ملائے گا؟ سمجھ میں آئی خواہش؟ آئی نہیں. خضر کون؟ اللہ کے ولی، نبیوں کے صحبت یافتہ. نبی تو نہیں تھے، موسیٰ کے زمانے میں تھے، عیسیٰ کے زمانے میں تھے، میرے آقا کے زمانے میں، باپ کے زمانے میں بھی ایسے اولیاء بھی گزرے ہیں. اس وقت اور چند سال پہلے ان کی ملاقات حضرت خضر سے ہوئی ہے. آپ میں بھی کوئی ولی ہو تو ملاقات ہوئی ہوگی، کبھی معلوم ہو جاتا ہے، کبھی معلوم نہیں ہوتا. اچھا، لیکن بھولے کو پھروں کو سمجھ میں کبھی بھی اچھے متقی پرہیزگار مولانا کو دیکھے تو یہ خضر کا لوگ کو تحقیق کرتے حضرت لوگاں وہ سی کی بڈی بول ڈالی. خضر علیہ السلام کے انگوٹھی کی ہڈی نہیں ان کو، یہ بڈیاں سے دین بڑا خراب ہوا ہے. اور ملاقات کرتے کرتے ہموں کا پھرا بھی دکھا رہے ہیں، ان کی تحقیق میں ہماری میت نکل رہی ہے. یہ سب بیکار بات ہے. وہ انسان ہی ہے، عام شکل میں آتے ہیں، معلوم نہیں ہوتا، لیکن اللہ کے بہت بڑے نیک بندے ہیں. خضر علیہ السلام لمبی عمر پائے ہیں. وہ بعض روایت میں ہے کہ قیامت تک زندہ رہیں گے انشاءاللہ تعالی. حضرت محمود خالی بیان کیے مجھے خضر سے ملاقات کرنا ہے، کوئی ملائے گا؟ سب کے سب خاموش تھے، دربار کچاکچ بھرا ہوا تھا. ایک آدمی ہاتھ اٹھایا، عالم بنا میں آپ کو خضر سے ملاقات کرا دوں. ضرور کراؤ، ضرور کراؤ، ضرور کراؤ. لیکن عالم بنا ان کو بلانے کے واسطے مجھے بہت عبادت ذکر وغیرہ کرنا. میں ایک چھوٹا سا سیدھا آدمی گھر چلانا، وہ عبادت ذکر کرنے کے واسطے میں بیٹھ جاتا ہوں، میرا گھر چلتا نہیں. پھر محمود پوچھے وہ آدمی سے کتنے دن کرنا پڑے گا؟ 6 مہینے کرنا ہے. محمود بولے 6 مہینے کا خرچ ان کا حکومت سے جاری کرو. تو جا کے بیٹھ جا، ذکر برابر کر، تیرے پاس آئے تو میرے پاس بلا لے گا. 5 مہینے 20 پر 9 دن گزر گئے، ابھی کسی دن باقی ہے. انہیں بھی پریشان، بلا بھیجو بادشاہ. کیا بھائی خضر آئے کیا؟ عالم پنا معاف کرنا، ضرورہ ذکر میں مسٹیک ہوگا، ابھی 6 مہینے کرنا. بادشاہ بولے اور 6 مہینے کا قرض دو، 1 سال بعد ہوگا. اصل میں انہیں ورجنل نہیں تھا، ڈپلیکیٹ تھا. جب 1 سال کے بعد اسے بلا بھیجے، انہیں سوچا کہ اب آگے بات جا نہیں سکتی، عزت اسی میں ہے، میں اپنی غلطی مان کر معافی مانگ لوں. عالم بنا اصل میں اس دن میں آیا تھا میری مجبوری سنانے، تو میں خاموش سناتے ہی میں آئیڈیا کر کے 1 سال گزار لیا. منتے خضر کا ملے گی عالم بنا، میرے سے غلطی ہوگی. محمود کو غصہ آیا، معاف نہیں کیا جائے گا تجھے، تو سزا کے لائق اور مستحق ہے. اپنے وزیروں سے پوچھنے لگے، اے وزیروں اس کی کیا سزا ہونا بتاؤ.
वजीर उठा, उठकर बोले आलम पना आपके साथ इतना बड़ा मजाक, इसे माफ नहीं करना, मैं चाहता हूं इसे जिंदा आग में डाल दे। क्या करें? जिंदा आग में डाल दे। एक बूढ़े मियां दूर बैठे थे, वो उठकर खड़े बोले ये राय बहुत अच्छी है, बैठो बैठो। और एक वजीर से पूछे तुम्हारी क्या राय है? आलम पना हाथ से बजा, इसे छोड़ना नहीं, आलम पना इसे जिंदा टुकड़े टुकड़े कर दो, दरबार के शेरा बागों को डालना। फिर वो बड़े क्यों उठे, ये राय बहुत अच्छी है, ये पलट को देखो ना, तो ये इशारा बयान न करो उसको, तुम जरा पलट को देख लीजिए। फिर वो बड़े क्यों उठे, ये राय बहुत अच्छी है। अच्छा अच्छा बैठो बैठो बैठो। और एक वजीर उठे, आलम पना इसे माफी नहीं करना, तुम्हारे साथ में भी इसे सूली दिला। फिर बड़े क्यों उठे, ये राय बहुत अच्छी है। सब राय दे रहे हैं, दरबार में महमूद के अयाज हमेशा रहते थे, अयाज खामोश खड़े थे। महमूद ने फरमाया अयाज तुम खामोश हो, हमारे साथ इतनी बड़ी गुस्ताखी, सब राय दे रहे हैं और आप खामोश हैं। अयाज ने कहा मैं क्या राय दूं आलम पना, अगर आप कहते हैं तो मुझे कुछ कहने का मौका दो। बोले अयाज, आलम पना पहली बात ये है, आपको खिजर से मिलना जरूरी था? नहीं था। तो फिर आलम पना उन्हें मजबूर था, आइडिया करके घर चला लिया। एक साल उसकी जिंदगी संभालने की वजह से आपके खजाने में कोई कमी आई नहीं आई। तो फिर मेरी राय ये है उसे माफ कर दिया जाए। फिर वो बड़े मियां उठे, आलम पना ये राय बहुत अच्छी है। बादशाह को गुस्सा आया, बड़े मियां तुम्हें तो राय कभी देनी नहीं, कौन राय देगा कि उसकी राय सही बोल रही, मैं तुमको सजा देना, मुझे सजा मत दीजिए आलम पना। मैं सबकी राय को इसलिए तारीफ कर रहा हूं, इनमें से जितने लोग राय दिए ना, दरअसल उनके राय में, मशवरे में उनके खानदान का असर पड़ रहा था। पहले ने कहा सिद्धार्थ में डाल दो, आलम पना इस वजीर के बाप दादा दरबार का तंतूर जलाते थे, हमेशा आग के पास रहते थे, मशवरा भी आग का आया। समझ में आ रही है? ये दूसरा जो बोला नहीं, टुकड़े टुकड़े करके शेरा बागा को डालो बोलकर, इसके बाप दादा दरबार के शेरा बागा को गोश्त देते थे, वो मशवरा आया। तीसरा बोला नहीं, फांसी दो बोलकर, इसके बाद दादा बादशाहों के दरबार में जल्लाद बनकर मुजरिमों को फांसी देते थे, मशवरा भी वो छाया। रहा अयाज का मसला, आलम पना अयाज कोई और नहीं, ये सईद है। अयाज कोई और नहीं, आले रसूल में इसका सिलसिला अगर उठाएंगे तो सिलसिला वहां तक जाता है जिसको जमाना मोहम्मद रसूलुल्लाह कहता है। वो पैगंबर हर दुश्मन को माफ करते थे, हर जानी दुश्मन को माफ करते थे। वो पैगंबर के मिजाज और तबीयत में माफी थी। वो पैगंबर रऊफ थे, रहीम थे। वही असर माफ करने का इन पर आया तो इन्होंने भी माफी की बात कही। महमूद अयाज से पूछने लगे, अयाज मेरे दरबार में तुम्हें 25-30 साल से ही अब तक नहीं बताया कि तुम्हें सईद ही। आलम पना मेरा खानदान तुमने बताने की क्या जरूरत है?
یہ میرا اپنا خاندان ہے. ایاز کو غصہ آیا, بوڑھے میاں سے کہنے لگے, بڑے میاں میرا راز تمہیں کھولے, اب میں تمہیں چھوڑنے والا نہیں, تمہارا بھی راز کھولتا ہوں. عالم پناہ خضر کوئی اور نہیں ہے, خضر کوئی اور نہیں ہے. خاندان کا اثر بچوں پر پڑتا ہے, ماں باپ کا اثر بچوں پر پڑتا ہے, خون کا اثر بچوں پر پڑتا ہے, دودھ کا اثر بچوں پر پڑتا ہے. اے مسلمانوں, پردے میں بیٹھی ہوئی میری ماں اور بہنیں اور سامنے بیٹھے ہوئے میرے بھائیوں, اولاد کی فکر ہی نہیں ہے. ہم گناہ پر گناہ کر رہے ہیں, عمل کو چھوڑتے جا رہے ہیں, اور ہمارا انتظار ہے کہ ہمارے بچوں میں سے کب کون جنید بغدادی بنے گا, کون کب پیران پیر بنے گا, کون بايزيد بنے گا. ہماری بچی کے بارے میں ہم کو انتظار ہے, جبکہ ہمارے اندر حیا نہیں, ہمارے اندر شرم نہیں, ہمارے سر میں پلو نہیں, چہرے میں حجاب و نقاب نہیں, برقع پہنتے نہیں ہے. لباس کا حال ایسا بنا رکھا ہے. اللہ کی پناہ, اللہ کی پناہ, اللہ کی پناہ. ہماری اپنی زندگی کا حال ایسا ہے, اور ہماری بچیوں کے بارے میں ہم انتظار کرتے ہیں کہ ہماری بچی رابعہ رسیہ پر پڑے گی. لا حول ولا قوت الا باللہ. اگر ہمارے بچوں کی ہم کو فکر ہے تو ہم کو آج ہی سے بدلنا پڑے گا. قرآن پاک کا حکم ہے, یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, اے ایمان والو اللہ کے جہنم سے تم بھی بچو, تمہاری اولاد کو بھی بچاؤ. مفسرین کرام کئی طریقے سے ترجمہ کرتے ہوئے فرماتے ہیں, پہلے تم کو بچنا پڑے گا, بعد میں اولاد کو بچانا پڑے گا. اور ایک ترجمہ کیا ہے, تم بچو گے تو تمہاری اولاد بچے گی, تم ہی نہیں بچو گے تو تمہاری اولاد کیا بچے گی. ہمیں قرآن پڑھے تو ہمارے بچے قرآن, ہمیں نماز پڑھے تو ہمارے بچے نماز, ہمیں ذکر کرے تو ہمارے بچے ذکر, ہمیں ٹوپیاں پہنے تو ہمارے بچے ٹوپیاں, ہمیں لباس شریعت کے مطابق رکھے تو ہمارے بچے شریعت کے مطابق, ہمیں ہمارے بڑوں کا ادب کریں گے تو ہمارے بچے ہمارا ادب کریں گے, ہمیں حلال کی فکر کریں گے ہمارے بچے حلال کی فکر کریں گے, ہمارے بچوں کے سامنے ہمیں قرآن پڑھیں گے تو ہمارے بچے قرآن پڑھیں گے. ہم نے بچوں کو, مجھے معاف فرما دیں میرے دوستوں, ہم نے بچوں کو جب کے چھوڑ دیا ہے, ان کے بارے میں دنیا کی اور آخرت کی ذرا بھی فکر نہیں ہے. اگر کرتے ہیں تو صرف دنیا کو سامنے رکھ کر کرتے ہیں, آخرت کو سامنے رکھ کر نہیں کرتے. ہمارے بچے نماز پڑھے کیا, ہمارے بچے ذکر کرے کیا, ہمارے بچے درود پڑھے کیا, ہمارے بچے کیا کھا رہے ہیں, ہمارے بچے کیا پی رہے ہیں, ہمارے بچے کہاں جا رہے ہیں, ہمارے بچے کس سے بات کر رہے ہیں, ہمارے بچوں کا ہمارے بچوں کی رات کیسی ہے, ہمارے بچوں کا دن کیسے, ذرا بھی کسی کو فکر نہیں ہے, ذرا بھی کسی کو فکر نہیں ہے. اور یہ علماء کرام سب کو سمجھانے کے لیے اپنے گلے سکھا رہے ہیں, لیکن نتیجے نہیں نکل رہے. آپ تقریباً 5, 7, 8 سال سے برابر سن رہے ہیں ان معصوم بچوں کے ہاتھ میں موبائل مت دو, موبائل مت دو, موبائل مت دو. سنتے کہ نہیں سن رہے؟ شیواجی نگر میں بیان ہوتا, ہم میں سے کوئی عمل کر رہا ہے نہیں. مولوی صاحب بولتی سوچ رہے, برابر موبائل دے رہے. ہمارے بچوں کے ہاتھ میں موبائل ہے, ڈرانے والا نہیں, ڈرانے والی نہیں. اور یہ بچے ہمارے سے ڈریں گے بھی نہیں, کیونکہ ان کو معلوم ہے مجھے جتنا شوق ہے موبائل کا, اس سے زیادہ میری اماں کو ہے, میرے بابا کو. یہ بچوں کو معلوم ہو چکا ہے. ہم نے جتنا شوق, ہمیں دیکھیں گے تو کارٹون دیکھیں گے, ہمیں دیکھیں گے تو گیم دیکھیں گے, لیکن یہ بچوں کو یہ بھی معلوم ہو چکا ہے ہماری امی کیا دیکھتی ہے, ہمارا باپ کیا دیکھتا ہے. ایسی زندگی سے تو موت بہتر ہے میرے پیاروں, ایسی زندگی سے تو موت پیاری ہے. موبائل سے بچاؤ ان بچوں کو, لیکن بچانے کے لیے تیار نہیں. علماء کہتے ہیں مسجد کو آؤ تو بچوں کو لے کر آؤ, لانے کے لیے تیار نہیں. علماء کہتے ہیں اپنے بچوں کو ٹوپی پہناؤ, اور ہمارا حال یہ ہے بچوں کو ٹوپی نہیں پہناتے, بازار میں سب کو پہناتے. بچوں کو ٹوپی نہیں پہناتے, بازار میں سب کو ٹوپی پہناتے. اور ان بچوں کے دلوں میں حضور کی سنت کی محبت کیسے آئی, ان کے سامنے ہمیں داڑیاں بنائے, ان کے دلوں میں داڑھی کی اہمیت کیسے آئی, ان کے دلوں میں پردے کی اہمیت کیسے آئے گی. چھوٹی چھوٹی بچیاں بیٹھ رہی ہیں, اور ان کے حوالے سے میری ماں کو پیغام دینا چاہتا ہوں, ان کے اندر
पर्दे की अहमियत कैसे आएगी, इसलिए कि उन्होंने पर्दा खुद अपनी मां के अंदर नहीं देखा है, उन्होंने पर्दा अपनी खाना के अंदर नहीं देखा है। नाजुक जमाना है, नाजुक जमाना है, नाजुक जमाना है। मैंने इसीलिए शेर पढ़ा, शीशे का महल आपने बनवा कर लिया है, शीशे के महल से ही पत्थर का जमाना है, मगर ये नहीं सोचा, साथ इनके पीछे पड़े हुए हैं। मेरे पास एक तहकीक है, मौलाना अब्दुल कदीर साहब, जो बिल्कुल बेहतरीन काम दुनिया और दीन दोनों की कर रहे हैं, उनके सामने पेश करूंगा। अब दुश्मनाने इस्लाम की नजर बूढ़ों से हट चुकी है, नौजवानों से भी तकरीबन हट चुकी है। अब वो पूरी जो मेहनत कर रहे हैं, इन मासूम बच्चों पर मेहनत कर रहे हैं कि उनके चंद सालों के बाद यही है जो दीन को, मुल्क को, मिल्लत को, जमाने को संभालने वाले हैं। इनको खराब कर दो, हम अपने मकसद में कामयाब हो जाएंगे। इस पर सब मुत्तफिक हो चुके हैं। ऐसे दौर में हम सबको मुत्तफिक होकर सबसे पहले हमारे बच्चों के मकतब को मजबूत कर